अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा। पाकिस्तान की सियासत के हालात देख के, अपने हालात देख के मुझे वो पुराना साइंसदान गैलीलियो याद आ रहा है, जिसे उर्दू में गैलीलियो के नाम से याद किया जाता है। अब भला पूछें क्यों? अपनी स्कूल की किताबों में आपने गैलीलियो का ज़िक्र सुना होगा, जो 17वीं सदी के शुरू में था, आज से 400 साल कबल। और उसने ये कहा था अपनी तहकीक करके, अपने साइंस के ज़रिए हिसाब-किताब करके, कि कोपरनिकस जिसने ये कहा था कि सूरज ज़मीन सूरज के गिर्द घूमती है और सूरज ज़मीन के गिर्द नहीं घूमता, उसने सही कहा था। लेकिन उस वक़्त रोमन कैथोलिक चर्च ने गैलीलियो को गिरफ्तार कर लिया, उसका इंक्विज़िशन ट्रायल हुआ और उसमें पादरियों ने ये साबित कर दिया कि गैलियो झूठ बोलता था, गैलियो ने साज़िश की है बाइबल को गलत साबित करने के लिए, और उसके नतीजे में गैलियो को उम्र कैद की सज़ा हो गई। और इस अज़ीम साइंसदान ने, जिसकी दुनिया पे बहुत एहसानात हैं, उसने अपने आखिरी 10-15 बरस जो थे, वो कैद बंद की सोबतों में गुजारे। 350 बरस के बाद रोमन कैथोलिक चर्च ने माफ़ी मांगी। उन्होंने कहा कि गैलीलियो सही कहता था, रोमन कैथोलिक चर्च को गलत पता था, रोमन कैथोलिक चर्च का पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो गलत था। मुझे बहुत उम्मीद है कि पाकिस्तान में हमें अपनी गलती तस्लीम करते करते, अपने पॉलिटिकल जो भी हो गया है, इस ब्लंडर की जो गलती हुई है, उससे तस्लीम करते हुए 350 साल या 35 साल जो हैं वो नहीं लगेंगे। और बहुत से लोगों को उम्मीद है कि लॉन्ग मार्च शुरू होने से पहले ही सिस्टम या कहीं से एमक्यूएम या शहबाज शरीफ साहब या पीपल्स पार्टी अपनी गलती का एहसास कर लेंगे और उसके नतीजे में पाकिस्तान एक बेहतर सियासी मुस्तकबिल की तरफ जा सकेगा, जैसे कि बहुत से लोग ट्वीट भी कर रहे हैं। मैंने देखा प्रोमिनेंट वकील जो हैं नईम बुखारी साहब, उन्होंने भी इसी किस्म का एक ट्वीट किया था। तहम ऑन द अदर हैंड हमारे कानों में ये खबर भी मिल रही है कि 24 घंटे पहले एक अफवाह सी है जो मेरे कान तक पहुंची है, और अल्लाह करे कि गलत हो और सही ना हो बिल्कुल भी। लेकिन खबर ये है, अफवाह ये है कि बहुत 24 घंटे पहले ये फैसला हो गया है कि एक बहुत ही सख्त, ब्रूटल, मैसिव क्रैकडाउन किया जाएगा उन तमाम बदतमीज, गुस्ताख, मुंह फट 3-4 ही हैं टीवी एंकर्स और वीलॉगर्स के खिलाफ, जो मसलसल बदतमीजी कर रहे हैं। और उसके अलावा वो तमाम लोग जो ट्विटर के ऊपर बदतमीजी कर रहे हैं और अपना एक सच या अपना जो भी बकवास कर रहे हैं वो कर रहे हैं। और उसके हवाले से बहुत सी लिस्टें जो हैं वो तैयार हो गई हैं। बड़ा मैसिव क्रैकडाउन होगा जिसमें लोगों को उठाया भी जा सकता है, लोगों के खिलाफ एफआईए के केसेस भी जो है वो बनाए जा सकते हैं। अल्लाह करे कि ये गलत हो। मुझे बहुत उम्मीद है, और मुझे बहुत उम्मीद है कि पाकिस्तान को लोग कितना ही बुरा क्यों ना कहें, कितना ही तनकीद यहाँ पर क्यों ना हो, लेकिन अल्टीमेटली पाकिस्तान के अरबाब इख्तियार के अंदर इतनी एक सोच समझ है, इतनी एक सेंस है, इतनी एक विजडम है, इतनी एक दानिशमंदी पाई जाती है, इतनी 2+2 करने की सलाहियत है कि वो जब फाइनल मोमेंट आएगा तो वो ये हिसाब करेंगे कि ये चीज़ बिल्कुल भी वर्केबल नहीं है, इसका कोई सस्टेनेबल फ़ायदा नहीं होगा। इसकी कोई टेम्प्रेरी रिलीफ तो हो सकती है 2-3-4-5 दिन की, लेकिन इससे मसाइल में इजाफा ज़्यादा होगा, इससे मेल्ट डाउन ज़्यादा होगा, इससे डिफाइंस भी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है और इससे पॉलिटिकल क्राइसिस जो है वो बढ़ जाएगा, उसमें कमी नहीं होगी। तो उम्मीद मेरी यही है कि ये खबर गलत है, ये अफवाह है, ये महज एक मफरूज़ा है, ये किसी ने वैसे ये बात उड़ाई हुई। लेकिन 2 या 3 डेवलपमेंट्स ऐसी हैं गुज़िश्ता 24 घंटे की जो इस अफवाह को तक़वियत देती हैं। उसमें से एक तो वो है जो 24 घंटे पहले पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के अंदर एक करारदाद पेश की गई हाथ से लिख कर, और वहाँ पे तकरीरें भी हुई। और उन तकरीरों के नतीजे में, और वो लिखी हुई करारदाद जो है 1 पेज की गालबन ग्रीन इंक से लिखी गई, उसमें ये साबित कर दिया गया कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं वो कौम के गद्दार हैं, वो अफवाज पाकिस्तान के और रियासत के खिलाफ साजिश कर रहे हैं अपनी तकरीरों के ज़रिए, अपने कमेंट्स के ज़रिए, जो मुख्तलिफ अल्फाज और इस्तिलाहें वो दोहराते रहते हैं। और उसका जवाब भी बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ जब जब ये तकरीरें हो गई नेशनल असम्बली के अंदर, तो उसके आधे घंटे के बाद ही फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने, जो अपने रफ़्क़ा कार के साथ थे, पीटीआई के लीडरों के साथ थे, वहाँ उन्होंने एक प्रेस टॉक की जो टेलीविज़न पे देखी जा सकती थी, आप में से कुछ लोगों ने देखी होगी, जिसमें उन्होंने सवाल उठाया कि अगर मैं रियासत पाकिस्तान का दुश्मन था, अगर मैं अफवाज पाकिस्तान का दुश्मन था, तो सबसे पहले इस चीज़ का जवाब दें कि सबसे ज़्यादा शादियाने खुशी के मेरी हुकूमत के चले जाने पर कहाँ बजाए गए हैं। और ज़ाहिर है कि उन्होंने फिर कहा कि ये शादियाने जो हैं ये हिंदुस्तान में बजाए गए हैं। फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की रियासत के दुश्मन लंदन में किससे मुलाकातें करते रहे हैं। इशारा उनका बड़ा क्लियर था, एम्बेसडर हुसैन हक्कानी की तरफ उनका इशारा था। और फिर उन्होंने ये कहा कि अफवाज पाकिस्तान का मैं कैसे मुखालिफ हो सकता हूँ, मैंने तो इस मुल्क में रहना है, मैंने तो यहाँ से दौड़ के
لندن نہیں چلے جانا ہے. سو بہرحال یہ تو انہوں نے جواب دیا. میں دیکھ رہا تھا کہ ایک بڑی پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر پرسن ہیں, وہی ٹیلی ویژن اینکر پرسن ہیں جنہوں نے سب سے پہلے لندن کے فلیٹس کا بھانڈا سارا کھول دیا تھا, جس کے بعد ایک پورا کرائسس پاکستان کی سیاست میں پیدا ہوا تھا. وہ کہیں یہ کہہ رہی تھیں بہت معصومیت سے کہ عمران خان صاحب جو صحیح ہے کہ اپنے منہ سے تو نہیں کہتے, وہ کھل کے تو نہیں کہتے, وہ الفاظ تو نہیں استعمال کرتے, لیکن وہ زمانی طریقے سے ان بٹوین دا لائنز در حقیقت وہ پاکستان کی ریاست کے اوپر حملے کرتے ہیں. بہت انٹرسٹنگ سچویشن ہے. تو اگر عمران خان صاحب چھپے طریقے سے ریاست پاکستان پہ حملے کرتے ہیں اور افواج پاکستان کے بارے میں اسے کے اوپر حملے کرتے ہیں, تو ان لوگوں کا کیا ہوگا, نواز شریف صاحب کا, محترمہ مریم نواز صاحبہ کا, اور پی ایم ایل این کے تمام لیڈران کا, جن کی ویڈیوز مسلسل سوشل میڈیا اور ٹویٹر پہ دیکھی جا سکتی ہیں, جہاں نواز شریف صاحب نے 13-14 دفعہ نام لے کے بڑی سخت زبان استعمال کی. محترمہ مریم نواز صاحبہ نعرے لگواتی رہیں. بہت سے اور بھی پی ایم ایل این کے لیڈر جن کا میں نام نہیں لینا چاہتا, انہوں نے بہت ہی سخت قسم کی ڈائریکٹ, بڑی بلنٹ قسم کی اسٹیٹمنٹس دیں. اگر ان کی ڈائریکٹ اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ کسی قانون کے اور کسی فلسفے کے دائرے میں نہیں آتی ہیں, تو عمران خان کی زمانی انڈائریکٹ اسپیچ کو انٹرپریٹ کر کے اس کے اوپر بھلا کیسے ایک کیس جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے. یہ بیسک سا معصومانہ سوال جو ہے وہ ذہن میں ضرور آتا ہے, بٹ چھوڑے مارے گولی, اس کو آگے چلتے ہیں. دوسری جو ایویڈنس ہے وہ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی FIA کے وہ کیسز اور وہ نوٹسز ہیں جو مسلسل سوشل میڈیا پہ گردش کر رہے ہیں. ایک پریس ریلیز ہے جو FIA کے اسپوکسمین کی طرف سے ایشو کیا گیا. بنیادی طور پہ تو اس میں یہ کہا گیا کہ اینکر پرسن سمیع ابراہیم نے کہیں باہر بیٹھ کے, غالباً امریکہ میں یا واشنگٹن میں بیٹھ کے بھرزہ سرائی کی ہے. انہوں نے بہت غلط باتیں کی ہیں, غیر ذمہ دارانہ باتیں کی ہیں. پاکستان میں انہوں نے میوٹنی کو انسپائر کرنے کی کوشش کی ہے. پرانے 18ویں 19ویں 20ویں صدی کے جو الزامات تھے, اس قسم کے الزامات اس FIA کے نوٹس میں دہرائے گئے ہیں. لیکن ساتھ ہی اس میں وہ تو چلے پرانی بات ہوگی, سمیع ابراہیم تو ایک پرانی بات ہوگی, لیکن اس کے اندر جو ایک بہت ہی چبھتی ہوئی بات ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پر یہ وارن کیا گیا کہ پاکستان کی جو ڈائسپورا پاکستان سے باہر رہتے ہیں اور اس وقت پاکستان میں نہیں ہیں, ان کے اوپر ایک رائٹ ایکسرسائز کیا گیا, کیونکہ ان بیچاروں نے یا تو پاسپورٹ رکھا ہوا ہے یا انہوں نے نائکاپ رکھا ہوا ہے, اور وہ اگر وہاں سے بیٹھ کے کوئی ایسی بات کریں گے, بات کیا کریں گے اس کو ڈیفائن FIA نہیں کر سکتی. FIA میں کوئی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ڈیفائن کر سکے. یہ بہت بڑی ایک کمپلیکسٹی ہوگی FIA نے اگر خدا نہ خواستہ کسی پہ ایسا کیس بنایا. لیکن ان کو بھی, ان کے خلاف بھی کیسز بن سکتے ہیں, ان کو بھی جو ہے وہ سزا دی جا سکتی ہے. یہ وہ صورتحال ہے جس پہ بہت سے لوگوں نے کامنٹ کیا کہ جب پاکستان میں کشمیر کاز کی ضرورت ہو تو پھر آپ کو اپنے ڈائسپورس بڑے اچھے لگنے لگ جاتے ہیں, وہ برطانیہ میں ہوں یا یورپ میں ہوں یا امریکہ میں ہوں. جب آپ کو ہندوستان کے خلاف کوئی پالیسی پوزیشن لینی ہو تو بھی ڈائسپورس بڑے اچھے ہیں. جب آپ کو فورن ریمیٹنسز چاہیے ہوں تو بھی پاکستانی ڈائسپورس بڑے اچھے ہیں. اگر روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں آپ نے ان کے پیسے ڈالنے ہوں تو بھی پاکستانی ڈائسپورس بڑے اچھے ہیں. لیکن اگر وہ پاکستان کے پالیسی ایشوز پہ پوزیشن لینا چاہیں, اگر پاکستان کے اندر کی ہونے والی سیاست کا وہ تنقیدی جائزہ لیں, اس پہ تنقید کریں, اس پہ کرٹیسزم کریں, تو پھر ان کے لیے FIA ہے جو ان کے اوپر کیسز بنا سکتی. یہ ایک انتہائی بچگانہ قسم کی سوچ ہے. مجھے افسوس یہ ہے کہ فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن, جس سے پاکستان میں پاکستان کے لیگل آرکیٹیکچر میں ایک بہت ہی ذمہ دار ادارے کی حیثیت حاصل ہے, جس طرح سے ہندوستان میں سینٹرل بورڈ آف انویسٹیگیشن کی ہے, اس FIA کو حکومتیں اس طرح سے استعمال کر رہی ہیں, اس FIA سے اتنی مذاقہ خیز حرکتیں کروائی جا رہی ہیں, جس سے اس امپورٹنٹ نیشنل ادارے کی جو مورل اتھارٹی ہے اس پہ بہت تیزی سے کمی ہو رہی ہے. FIA کہہ رہا ہے کہ ریڈ نوٹسز کے ذریعے جن لوگوں نے اسٹیٹمنٹس لکھی ہیں, یہ ٹویٹس کیے ہیں, یہ سوشل میڈیا پہ کچھ لکھا ہے, انہیں گرفتار کر کے پاکستان لایا جا سکتا ہے. تو FIA نے ابھی تک وہ جو میگا منی کرپشن اور منی لانڈرنگ کے کیسز کے لوگ پاکستان سے جوڑے ہوئے ہیں, جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں, جن کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے آ چکے ہیں, جن کے اوپر ملٹیپل ایجنسیز کی 6 ایجنسیز کی جوائنٹ انویسٹیگیشن رپورٹس آ چکی ہیں, جن کے بارے میں 10 والیوم آ چکے ہیں, جن کو عدالتوں نے بھگوڑا قرار دے دیا, ان میں سے کتنے لوگوں کو ابھی تک FIA نے ریڈ نوٹسز کے ذریعے پاکستان لایا؟ کوئی بھی قانون جس کی اپلیکیشن یا تھاٹ یا کانسیپٹ جو ہے وہ برابری کا نہ ہو, وہ قانون اپنی اہمیت, اپنی قدر و منزلت جو ہے وہ کھو دیتا ہے. اور مجھے واقعی ہمدردی ہے جس طرح سے FIA کو استعمال کیا جا رہا ہے, جس طرح سے FIA کو ڈرانے کے لیے, ہراس کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. یہ وہی میئرز ہیں جس کے نتیجے میں پاکستان کی لیگل جورسڈکشن کی دنیا رسپیکٹ نہیں کرتی ہے. اور ریڈ نوٹسز پہ تو چلیں کیا کرنا ہے دنیا نے, مجھے FIA سے ہمدردی ہے کہ FIA کا جو استعمال ہو رہا ہے وہ بہت غیر مناسب ہے, اور وہ FIA کی بہت زیادہ جو قدر و منزلت ہے
उसमें जो है वो कमी की जा रही है. फाइनली मैं ये क्यों कहता हूँ, क्यों मुझे गैलीलियो की तरह की फीलिंग होती है. देखिए, गैलीलियो की तरह की फीलिंग इसलिए हो रही है कि ये नाचीज़ जो है, ये जो खाकसार है, वो बार बार हर वीडियो के बाद आपको ये बताता है कि जो प्रेजेंट निज़ाम है, जो सिस्टम है, उसमें इतने डिफेक्ट्स हैं, उसमें इतने लैक्यूने हैं, इसमें इतने डेफिसिट्स हैं, इसमें इतनी कमजोरियां हैं, इसमें इतनी कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, इसमें इतने तजादात हैं कि ये ज़्यादा देर चल नहीं सकता, ये अपने वजन से खुद बैठ रहा है. और इसको बचाने के लिए बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल, जिसको कहते हैं पॉलिटिकल कैपिटल, खर्च करने की ज़रूरत नहीं है. और इसका ख़त्म हो जाना और एक नए फ्रेश मैंडेट का आना ही पाकिस्तान की फलाह है. ठीक, अब मैं आपको सिर्फ एक एग्जांपल देता हूँ, अपनी बात खत्म कर देता हूँ. गुज़िश्ता शब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा साहब को डी नोटिफाई कर दिया. सही किया उन्होंने. जो कॉमन अंडरस्टैंडिंग और इंटरप्रिटेशन है कानून की, उस हवाले से पहले गवर्नर चेंज करने की कोशिश की गई. प्रेसिडेंट ने उस समरी को वापस भेज दिया. उस पर ऑब्जेक्शन लगा के 15 दिन गुजर गए. 10 दिन के बाद फेडरल गवर्नमेंट ने कहा, और उनकी इंटरप्रिटेशन ये है कि 25 दिन जब पूरे गुजर जाते हैं, 15 और 10, तो ऑटोमेटिकली तौर पे प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस जो है वो बाइंडिंग हो जाती है. एंड देयरफॉर गवर्नर पंजाब जो है वो नहीं रहे. लेकिन दूसरी तरफ प्रेसिडेंट और गवर्नर पंजाब वो आर्टिकल 103 या 104 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को और आर्टिकल 48 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को साइड करते हैं, जहां पर ये लिखा हुआ है कि सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को ही इख्तियार है कि वो गवर्नर को अपॉइंट कर सकते हैं, या गवर्नर जो है उसे वो ख़त्म कर सकते हैं, उसके ओहदे को डीनोटिफाई कर सकते हैं. और गवर्नर जो है वो दर हकीकत प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के ऑफिस की एक एक्सटेंशन है, और वो उसकी एक तरह से उसकी टीम है. ये मसला पहले पाकिस्तान में नहीं था. ये मसला जो है अब इसलिए पैदा हुआ है कि 1997 के बाद ये पहली दफ़ा हुआ. 1997 में प्राइम मिनिस्टर जब नवाज शरीफ साहब थे, उस वक्त फारूक खान लगारी जो है वो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे. वो आखिरी दफ़ा था कि प्रेसिडेंट एक और पार्टी का था और प्राइम मिनिस्टर एक और पार्टी का था. प्राइम मिनिस्टर दर हकीकत पीपल्स पार्टी के थे, सॉरी, प्रेसिडेंट फारूक लगारी पीपल्स पार्टी के थे, और प्राइम मिनिस्टर जो है ज़ाहिर PMLN के थे. उसके बाद से हुकूमतों के प्रेसिडेंट, जो भी प्राइम मिनिस्टर होता था, जो भी पावर में होता था इस्लामाबाद में, प्रेसिडेंट उसका अपना ही होता था. पहले तो जनरल मुशर्रफ थे, उसके बाद भी जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब प्राइम मिनिस्टर थे, वो पीपल्स पार्टी के थे. प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी थे, ज़ाहिर दोनों एक थे. फिर नवाज शरीफ साहब के अपने प्रेसिडेंट थे, दोनों एक थे. फिर 2018 के बाद से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान थे, तो प्रेसिडेंट जो है वो डॉक्टर आरिफ अलवी थे. अब प्रेसिडेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, प्राइम मिनिस्टर है PMLN का. और जो प्रेसिडेंट को समझा गया था कि प्रेसिडेंट सिर्फ एक पोस्ट ऑफिस है, एक सेरेमोनियल ऑफिस है, दर हकीकत जो रेजिडुअल पावर्स प्रेसिडेंट के ऑफिस में अभी भी हैं, उन्हें अब प्रेसिडेंट एक्सरसाइज करके दिखा रहा है. और सिस्टम में एक और लैक्यूना जो है वो हमारे हमारे सामने आ रहा है. ये एक कैपेसिटी जो थी, जो तस्वर नहीं की गई थी कि प्रेसिडेंट के ऑफिस के अंदर, वो हमारे सामने आ रही. लेकिन ये मैंने एक सिर्फ लीगल कॉन्स्टिट्यूशन किस्म की डाइग्रेशन की. इशू क्या है? इशू ये है कि क्या अब से चंद घंटे में, जबकि आप सुन रहे हैं, क्या इस वक्त पंजाब पुलिस जो है वो जाके गवर्नर पंजाब को ज़बरदस्ती उनके दफ्तर से निकाल के उनकी जगह परवेज़ इलाही साहब को, क्योंकि नोटिफिकेशन तो ये हुआ है कि स्पीकर पंजाब असम्बली अब गवर्नर हो गए, तो क्या उमर सरफराज चीमा को निकाल के उनकी जगह परवेज़ इलाही साहब को ज़बरदस्ती स्पीकर की कुर्सी से उठा के गवर्नर के दफ्तर के अंदर उनको फिट किया जाएगा, और उमर सरफराज चीमा को टैक्सी में बैठा के, ये पुलिस की वैन में बैठा के वहां से निकाल दिया जाएगा? आई मीन, दिस इज एन इंटरेस्टिंग एंड इम्पोर्टेंट क्वेश्चन. अब दूसरी तरफ पंजाब पुलिस क्या करेगी कि अगर परवेज़ इलाही जो है वो स्पीकर का ओहदा छोड़ के गवर्नर नहीं बनना चाहेंगे, तो पंजाब पुलिस उनको ज़बरदस्ती गवर्नर बनाएगी, और जो डिप्टी स्पीकर है मजारी साहब, उनको ज़बरदस्ती स्पीकर बनाएगी. चलें, ऐसा भी हो गया. चलें, ये तो एक सिचुएशन मैंने आपके सामने रख दी. थोड़ा सा और आगे चलते हैं. इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने दो किस्म के केसेस हैं डी नोटिफाई करने वाले, डी सीट करने वाले. एक MNAs के हैं 63A के तहत, दूसरे MPs के हैं. MNAs ने तो चूंकि बहरहाल वोट कास्ट ही नहीं किया, वहां पे ECP के पास कोई गुंजाइश है कि ECP उनको माफ़ी दे सकती है, या पार्टी हेड ने जो लिख के भेजा है, शायद ECP उससे डिसएग्री करे. मुझे नहीं पता ECP क्या करता है, मैं सिर्फ अपनी स्पेकुलेशन या एनालिसिस कर रहा हूँ. लेकिन दूसरी तरफ जो MPs हैं पंजाब में, जो गालबन 26 या 27 हैं, PTI के मुनव्वर अरकान, जिन्होंने हमजा शरीफ साहब को वोट डाला था, वहां तो ECP के हाथ बंधे हुए हैं. ECP के पास कोई ऑप्शन नहीं है कि उनको डिसीट कर दे और डिस्क्वालीफाई कर दे. जब वो डिसीट होते हैं तो हमजा शरीफ, जिन्होंने 197 वोट लिए थे, 186 उनको चाहिए थे लेकिन 197 लिए थे, और कन्विंसिंग विन लगती थी, लेकिन दर हकीकत उसमें से जब 25 लोग निकल जाते हैं तो उनके पास 172 वोट रहते हैं. और अगर स्पीकर
اب اسی لیے ڈپٹی اسپیکر کو اسپیکر بنانا مزاری صاحب کو بہت ضروری ہے اور ان کو گورنر بنانا بہت ضروری ہے. اس اسٹیج پہ پھر کیا ہوگا؟ اس اسٹیج پہ بھی تو ان کو کہا جا سکتا ہے کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس دوبارہ لیں. اگر مزاری صاحب کے پاس یہ اتھارٹی ہوگی وہ حمزہ شریف سے یہ نہیں کہیں گے کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس لیں. اگر پرویز الہی کے پاس یہ اتھارٹی ہوگی تو وہ تو ڈیفینیٹلی 100% جو ہے حمزہ کو کہیں گے کہ آپ دوبارہ ووٹ آف کانفیڈنس لیں. اگر پرویز الہی گورنر ہے تو وہ کیا کریں گے یہ ایک الگ ہے لیگل ایشو. اب کیا ہوگا؟ یہ عین ممکن ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ڈی نوٹیفائی کرتا ہے، پہلے تو ابھی جو ہونا ہے وہ تو ہونا ہی ہے آج، اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو فیصلہ آنا ہی ہے اگر 14 کو، تو اس کے بعد پھر کیا پی ایم ایل این اور حمزہ شہباز جو ہیں وہ دوبارہ عدالتوں کے پاس جائیں گے، پھر اپنے اقتدار کو طول دیں گے؟ پوائنٹ کیا ہے؟ پوائنٹ یہ کہ پورا کا پورا نظام ایسے ہے جس کو آپ نے مختلف جگہوں پہ ٹانکوں کے ذریعے اور پیوند لگا کے، چھوٹے چھوٹے جوڑ لگا کے، چھوٹے چھوٹے پیچ لگا کے یہ پورا ڈھانچہ آپ کھڑا کر سکتے ہیں اور اس کو ڈے بائی ڈے آپ چلا تو سکتے ہیں، لیکن اس سے کسی قسم کا سیاسی استحکام جو ہے وہ نہیں آ سکتا. دیکھنے والے کو اگر آپ سب تھوڑا سا گلیلیو بن جائیں 2 منٹ کے لیے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گلیلیو بھی سچ کہتا تھا. اس وقت صرف رومن کیتھولک چرچ کو 17ویں صدی کے شروع میں سمجھ نہیں آئی بیکاز وہ اپنی کتاب پڑھ رہے تھے. پاکستان میں بھی کچھ لوگ کسی کتاب سے پڑھ رہے ہیں گائیڈ لائنس کیا ہیں، ہو سکتا ہے وہ کتاب میں ٹھیک نہ لکھا ہو، اور ہم جو گلیلیوز ہیں 21st سینچری کے، ہم اور بہت سے لوگ، اور ہم تو اب لاکھوں کی تعداد میں شاید کروڑوں میں ہوں، جو صحیح کہہ رہے ہیں. بہرحال یہ تو ایک انالیسس تھا کہ کیوں مجھے گلیلیو یاد آ رہا ہے. اب دیکھتے ہیں اب سے چند گھنٹے میں جب فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب جہلم میں جو بہت امپورٹنٹ گیریزن ٹاؤن ہے وہاں پہ خطاب کرتے ہیں، اس خطاب میں نئی بات کیا کہتے ہیں، اور فواد چودھری صاحب اپنی کانسٹیٹوئنسی میں کتنے لوگوں کو اکٹھا کر سکتے ہیں جہلم میں. دیکھتے ہیں پھر اس کے حوالے سے بات ہوتی ہے. تھینک یو.